अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान हमीद कसूरी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं न्यूज़ ऑफ पाकिस्तान। नाज़रीन, आज मैं ज़िला कसूर शहर कंगनपुर में अब्बास नगर में मियाँ अब्बास जट जो एक सियासी मारूफ शख्सियत हैं उनके साथ मौजूद हूँ। आज उनसे बात करेंगे जो सियासी एक हलचल चल रही है PTI और नून लीग के दरमियान, जो इलेक्शन भी आने वाला है चंद दिनों में। तो आज जो मियाँ अब्बास जट हैं उन्होंने एक बहुत बड़ा एक जलसा मुनक्कद किया है जिसमें इनके जो मेहमान हैं वो है राना इसहाक साहब जो MNA हैं और चौधरी अहसन रज़ा खान जो साबिक पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं, साबिक MPA हैं नून लीग के। आज वो इनके मेहमान हैं। इन्होंने आज बहुत बड़ा इकट्ठा किया है। जानते हैं तफसील से कि आज का जो जलसा है नून लीग के हवाले से उसका मकसद क्या है। मियाँ अब्बास जट हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे तफसील के साथ बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम जी। क्या जलसा रखा है जिसमें आपने सैकड़ों नहीं बल्कि हज़ारों लोगों का बंदोबस्त किया है। बहुत बड़ा जलसा है, कंगनपुर में आज रखा है नून लीग का। उस जलसे के हवाले से आप कुछ बताएं। हमीद साहब अस्सलाम वालेकुम। पहले तो मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आप मेरे पास तशरीफ़ लाए। इस जलसे का मकसद ये है कि मैं पहले भी सबसे पहले जब मैंने सियासत शुरू की थी आज से 20-25 साल पहले, तो मैं मुस्लिम लीग का ही था। बाद में फिर काफ लीग में चले गए, जैसे भी है। तो इंशाल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल से मैं अपने घर वापस आ गया हूँ। दूसरी बात है कि आपने ये पूछा है कि राना साहब और अहसन रज़ा, तो इंशाल्लाह ये बहुत बड़ा इकट्ठ है। तो आप भी देखेंगे इंशाल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल करम से। और हम आज इंशाल्लाह शमूलियत का भी ऐलान कर रहे हैं। मैं नहीं है, बहुत ज़्यादा लोग कर रहे हैं, क्योंकि इस इलाके में जो पहले इधर MPA था, मिनिस्टर भी था, दावे बहुत थे लेकिन काम कुछ भी नहीं हुआ। मैं आपको क्या बताऊं अमीर साहब कि मैं देख देख के शर्मिंदा होता था कि बात और करते थे, काम और होता था, कुछ भी नहीं हुआ। किसी सिस्टम का भी थाना कल्चर देख लो, पटवार देख लो, जो भी देख लो, उसमें अमीर साहब मैं ये कहता हूँ कि करप्शन बढ़ी है, करप्शन कम नहीं हुई। तो इसी वाले से मैं कहता हूँ कि ये मेरे लिए बेस्ट है। इंशाल्लाह ये अवाम के लिए बेस्ट है और अवाम के लिए ये तरक्यात काम भी कराएंगे। तो इंशाल्लाह अल्लाह खैर करें। मियाँ अब्बास जट जो हैं उनकी बात सुनी, इनकी बातों से महसूस होता है कि ये जो साबिक हुकूमत थी उससे बहुत ज़्यादा मायूस हो चुके हैं। यहाँ के जो साबिक वज़ीर थे, वज़ीर पॉपुलेशन वेलफेयर कर्नल हाशिम डोगर साहब जो PTI के MP हैं, मियाँ अब्बास जट साहब जो हैं इनका एक उनके साथ भी उनके टेनोर में बहुत अच्छा इनके बहुत अच्छे मरासम थे, लेकिन ये इनकी बातों से महसूस होता है कि उनकी कारकर्दगी ज़्यादा मायूस है। मियाँ साहब, आपकी बातों से तो ये महसूस होता है कि आप बहुत ज़्यादा मायूस हैं साबिक जो हुकूमत। तो आप मुझे बताएं कि आप क्या समझते हैं कि अब उनकी हुकूमत ने और इनकी हुकूमत के में ये डिफरेंस है और ये काम होना चाहिए था। हमीद साहब आपको पता है, आप खूब जानते हैं कि जो दावे थे PTI के वो बहुत बड़े दावे थे। हमने भी ये सोचा था कि हम चलो PTI में जाएंगे तो इंशाल्लाह ताला लोगों की खिदमत करेंगे, एक मतलब सच्ची जमात है, ये लोगों के बहुत काम करेंगे, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। ऊपर से लेके नीचे तक कुछ भी नहीं हुआ। कि राना साहब सदाबहार MNA और अल्लाह के फ़ज़ल से सदाबहार MNA रहेंगे। चौधरी अहसन रज़ा है, हमने इकट्ठे सियासत शुरू की थी, तकरीबन 25 साल हो गए। तो मैं भी पहले भी मैं बता चुका हूँ कि मैं मुस्लिम लीग में पहले दिन से मुस्लिम लीग में था। तो बाद में अभी फिर मैं अपने घर आ गया। दूसरा, इलाके के जो लोग हैं, इलाके के लोग ये समझते हैं हमीद साहब कि ये जो पहले वाला सा PTI वो फ्रॉड था, लोगों को कोई काम ही नहीं हुआ। लेकिन अभी इंशाल्लाह बफज़ल खुदा जैसे मैं सुन रहा हूँ, क्योंकि अभी मैंने ऐलान कर इंशाल्लाह पत्तों की से कंगनपुर डबल सड़क बनेगी, तो कैसी बात है। और उसके बाद जो काम रह गए हैं, मैं ये समझ रहा हूँ कि राना साहब और अहसन रज़ा साहब जितनी तेज़ी से अभी ये काम करवा रहे हैं, लोगों की खिदमत कर रहे हैं, लोग जौक दर जौक इनके काफ़िले में शामिल हो रहे हैं, जिसकी मिसाल मैं बैठा हूँ।
تو آپ خود سمجھ لیجئے کہ یہ ماشاءاللہ بڑا اچھا ہے ان کا سسٹم جو چل رہا ہے. تو رانا صاحب ماشاءاللہ منجے سیاستدان ہیں, پرانے سیاستدان ہیں. میں آج سے 21-20 سال پہلے میں ادھر کا جنرل کونسلر تھا کنگن پور کا, تو میں اس ٹائم بھی رانا صاحب کو میں نے سپورٹ کیا تھا کہ چودھری حسن رضا صاحب ہم نے اکٹھی سیاست شروع کی تھی. تو ابھی میں انشاءاللہ پورے گروپ کے ساتھ پوری ایمانداری کے ساتھ میں ان کے ساتھ چلوں گا, اور شانہ بشانہ جو ترقیات کام ہیں وہ بھی ہوں گے. اور ہمارے جو ورکر ہیں, ہمارے جو آدمی ہیں, جو مطلب کہ ان کو یہی سمجھ لیں کہ کام نہیں ہو رہے تھے, ان کے حقیقی کام ہوں گے. تو اسی لحاظ سے میں کہتا ہوں کہ یہ مطلب چودھری حسن رضا صاحب اور رانا صاحب ابھی رانا صاحب وفاقی پارلیمانی سیکٹری بن چکے ہیں, فنانس کے, خزانہ کے, تو محکمہ مال کے. تو انشاءاللہ وہ مزید ترقی کریں گے. میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ ہمیں ایک ہٹ کے بات کرنی چاہیے. جو کام صحیح کرتا ہے اس کو کم سے کم داد تو دینی چاہیے نا جی. اگر کام یہ صحیح نہ کریں تو پھر کون ان کے پاس آتا ہے. میں کہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ تھوڑا جا وقت گزرنے دے, کیونکہ ابھی تو انہوں نے حکومت سنبھالی ہے. پہلے حکومت کا تو بیڑا غرق ہوا تھا, کسی کو نہیں ہے. 400 نوکری ہمیشہ ملی ہے پاپولیشن میں. ادھر کو مجھے بتائے کسی کو 400 نوکری ملی ہے پاپولیشن میں؟ ہمارا ادھر کا منسٹر ہے, اس کی مطلب اس کی محکمے سے 400 نوکری ملی ہے. آگے پتہ نہیں کیا کیا ہے. میں آپ کو ہمیشہ لمبی بات بتاؤں گا. میں ادھر سیاست نہیں کرنا چاہتا, میں حقائق پہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ لوگ انشاءاللہ تعالی جوک در جوک ان دونوں لیڈروں کے ساتھ آ رہے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی یہ کام آپ دیکھیں گے, یہ کام آپ کے منہ بولتے ثبوت ہوں گے, لوگوں کو پتہ چلے گا. آپ بھی ادھر ہیں انشاءاللہ. میں بھی چاہتا ہوں آپ گاہ بگاہ ہماری بھی نظر رکھیں اور ان دونوں لیڈروں کی بھی نظر رکھیں. جو ہمارے ورکر ہیں وہ ماشاءاللہ بہت منجے و سیاستدان ہیں. میں بھی کہتا ہوں جتنی میری زندگی ہے, میں کہتا ہوں کہ میں ایک اچھی سوچ لے کے ان بھائیوں کے ساتھ چلوں, ان کے کام آؤں. تو وہ یہی سب سے عبادت بھی ہے اور اچھی روایت بھی ہے. جی سیاست ایک عبادت ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن میاں صاحب آپ کے ہی کچھ چاہنے والے جو ہیں ان کے وہ آپ سے بھی, کیونکہ یہ ایک ہمارا ایک وزٹ ہوتا ہے ایریے کا, تو جہاں تک میں نے دیکھا ہے 100 میں سے جو 20% ایسے لوگ ہیں جن کا یہ کہنا ہے کہ میاں عباس جٹ صاحب جو ہیں بذات خود تو ایک بہت اچھی شخصیت ہیں, لیکن ان کا جب جو اقتدار ہوتا ہے, جس پارٹی کا اقتدار ہوتا ہے, یہ اقتدار میں اپنا مضبوطی کے ساتھ قدم رکھ کے اس کے بعد اپنے علاقے سے غائب ہو جاتے ہیں. اس میں کیا کہیں؟ ہاں بالکل صحیح سوال کیا, بالکل آپ نے صحیح سوال کیا, اور اس کا جواب بھی آپ تسلی سے سنیں کہ جب ہم نے پی ٹی آئی میں گئے تھے نا, تو پی ٹی آئی میں اس لیے گئے تھے کہ لوگوں کے کام ہوں گے. تو جب پی ٹی آئی میں کام نہیں ہوئے یا علاقے میں یہ کام نہیں ہوئے, دوسری بات آپ نے کہا ہے کہ آپ بتائیں جب میں کرنل ہاشم کے ساتھ چلا ہوں تو مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا کہ پنجاب میں حکومت پی ٹی آئی کی بننی یا نہیں بننی تھی, کیونکہ ہر ایک آدمی کو پتہ تھا کہ پنجاب میں پی ٹی آئی کی حکومت نہیں بننی, وفاق میں ہو سکتا بن جائے. لیکن الحمدللہ ہم نے یہ کبھی بھی نہیں سوچا. ہم سردار حسن اختر موکل کے ساتھ رہے ہیں, ہمارے بڑے بھائی ہیں, تو وہ تو اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو گئے. ہم نے یہ کبھی بھی نہیں سوچا کہ ہم اقتدار کے ساتھ کیا ہے. لیکن ایک بات ضرور ہے, میں آپ کو بتا دوں, انشاءاللہ تعالیٰ جدھر ہم ہوتے ہیں اللہ فضل کرتا ہے. بالکل. ناظرین, ابھی میاں صاحب نے ایک نام لیا ہے سردار حسن اختر موکل صاحب کا, بہت منجے ہوئے سیاستدان, اور علاقے میں ان کا ایک نام تھا, وزیر گزرے ہیں وہ بھی یہاں کے. یہی محسوس ہو رہا ہے کہ جو سابق گورنمنٹ ہے وہ انہوں نے کوئی ایسا پروجیکٹ نہیں کیا جس کے جب یہ اپنے علاقے میں میاں صاحب آئیں اور کہیں کہ لو جی دیکھیں جی ہم نے یہ کام کر دیا ہے, ہم گئے ہیں وہاں پر پہنچے, ہم آپ کے لیے یہ پروجیکٹ لے کے آئیں. ایسا کوئی کام نہیں ہوا جو کہ ہاتھ کھڑے کر کے یہ آواز دیں. اور جیسے یہ ابھی ہاتھ کھڑے کر کے کہہ رہے ہیں کہ ابھی ہم نے پتوں کی سے لے کر کنگن پور تک جو ایک اس کی بنیاد رکھنی ہے, تو آج یہ وہی اعلان کرنے بھی جا رہے ہیں. اچھا میاں صاحب یہ بتائیں, صاحب جو ہیں وہ ایم این اے ہیں اس حلقہ کے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کرنل ہاشم ڈوگر صاحب جو وزیر گزرے ہیں ان کے بنسبت جو چودھری حسن رضا خان صاحب ہیں وہ زیادہ, یہ جو پینل ہے یہ زیادہ پینل آپ اس سے آپ متفق ہیں؟
हमीद साहब चौधरी आसर रज़ा साहब एक वर्कर आदमी है हमारे साथ। में पहले भी कहा हमने इकट्ठी सियासत की है। वो वर्करों के साथ बहुत इज़्ज़त इतराम से पेश आता है और वर्करों के अपने भाइयों के वो काम आता है। और मैं आपको सही बताऊं कि वो दिन ब दिन उससे आगे निकल रहा है। दिन ब दिन उसकी सोच में भी तब्दीली आ रही है। वो एक मंझे सियासतदान बन चुके हैं। तो वो मैं कहता हूँ कि इसका और कर्नल आसिम का ज़मीन आसमान का फ़र्क है। उसकी वजह है कि इसको देखो ना 10, 20, 15 साल हो गए, 25 साल हो गया सियासत में। वो तो पहली दफ़ा आया ना, आर्मी से था, पहली दफ़ा आया और पहली दफ़ा लोगों ने इमरान खान को वोट दिया है, कर्नल हाशिम को वोट नहीं दिया। कर्नल हाशिम को वोट नहीं दिया। लेकिन आज अवाम ने देख लिया कि कर्नल हाशिम तो नहीं, वो चीज़ ही नहीं है। तो इमरान खान के लोग देखते हैं, मुंह की तरफ देखते हैं, लेकिन भाई क्या करें, नीचे से उसके आदमी ऐसे हैं। लेकिन वो भी फिर निकल गए जिस तरह मैं निकल गया हूँ। तो ये बाकी रहेगी बात चौधरी आसर रज़ा खां की। वो भाई मैं फिर कह रहा हूँ कि वो भाइयों के साथ भाई है, सज्जनों के साथ सज्जन है। वो दिन रात लोगों के काम आता है, दिन रात लोगों की खिदमत करता है और अच्छी सोच रखता है। आगे भी मैं, क्योंकि मेरी उससे पहले मीटिंग हो चुकी है, उसकी एक ही बात है कि मियाँ साहब हमने आगे जो ज़िंदगी है वो इंशाल्लाह अच्छी गुजारनी है और लोगों की खिदमत करनी है। कोई ऐसी चीज़ हमने कभी भी नहीं करनी जिससे किसी मेरे भाई की मेरी दिल आज़ारी हुई है, वो हम नहीं करेंगे इंशाल्लाह ताला। हम प्यार करेंगे, हम मोहब्बत करेंगे, हम उन्स करेंगे। हम सिर्फ यही है कि हम बताएंगे लोगों को कि हमारे और पीछे में क्या फ़र्क है। तो इंशाल्लाह ये आप देखेंगे। यही कहना है कि चौधरी आसन रज़ा खान और राना इसहाक खान, जो इनका जो पैनल है, ये अवाम, ये जो यहाँ का हलका है, यहाँ की अवाम है, ये इस पैनल से बहुत ज़्यादा मुत्तफ़िक होंगे उनके काम से, उनकी कारकर्दगी से। और उनके जो नून लीग जो जमात है उसमें बहुत से ऐसे लोग को छोड़कर नून लीग में शामिल हो रहे हैं। बहुत बड़े ऐसे नाम हैं जो पीटीआई में थे, शमूलियत कर रहे हैं बड़े भरपूर तरीके से। जैसे आज मियाँ बास जट साहब जो हैं, वो कहते हैं कि सुबह का भुला हुआ शाम को घर आ जाए, तो उसको भुला हुआ नहीं कहते। तो इन्होंने तो अपने हलके के लिए, अपनी आवाम के लिए उस पीटीआई में कदम रखा है। कर्नल हाशिम के साथ इन्होंने शाना बशाना इन्होंने कदम रखा। तो लेकिन जो इनकी तवक्को थी, जो इनकी तवक्कुआत थी कि वो इस तरह काम करेंगे मेरे हलके के लिए, मेरे इलाके की आवाम के लिए, वो नहीं हो सके। उससे अगर ये खुद मुतमिन नहीं है तो आवाम क्या मुतमिन होगी। आज नून लीग में शमूलियत करने जा रहे हैं, वो सिर्फ इनका मकसद कहने का यही है कि मैं अपनी आवाम के लिए, आवाम के साथ हूँ, मैं अपने आवाम के लिए सोचता हूँ, मेरी सोच मेरी आवाम तक है। अच्छा मेरे साहब ये बताएं कि आज का जो जलसा है, मैंने अभी विज़िट किया, वहाँ पे एक बहुत बड़ा ग्राउंड है जहाँ पर हज़ारों की तादाद में लोग आज शामिल होंगे। तो कौन सा ऐलान करने जा रहे हैं? मैं ये तो जो ऐलान की जो बात कर रहे हैं, ये तो मैं स्टेज पे बताएंगे हम, क्योंकि थोड़ा सा वक्त है, 1-2 घंटे है, वो स्टेज पे बताएंगे तो आप भी साथ होंगे। लेकिन मैं एक बात आपको ज़रूर बता दूं, लेकिन आवाम जो है, आपके जो लोग जो आपके चाहने वाले हैं, जो आपको देखने वाले हैं, वो तवक्को तो रख सकते हैं कि लो जी आज यहाँ पे हमें इस तरह के कोई गिफ्ट, कोई सरप्राइज़ मिलेगा। चलो मैं अगर कहते तो बता देता हूँ। चल नहीं बताना बनता है। चलो जी इंशाल्लाह बफज़ल खुदा। नाज़रीन ये सरप्राइज़ है, जो यहाँ की जो हल्के की आवाम है, ये उनके लिए सरप्राइज़ है। मैं पहले तो आपको ये बात बताऊँ हमीद साहब कि जब हम आगे चलेंगे, मेरी ख्वाहिश है, देखो बाकी अल्लाह मालिक है, देखो आदमी को ये तो नहीं करना चाहिए। मेरी ख्वाहिश है और मेरे ज़हन में है कि 6-7 हज़ार वोट इस हल्के का जो मेरे भाई है मेरे साथ है। लेकिन ये मैं कहता हूँ कि मैं 6-7 नहीं, मैं इससे ज़्यादा इन दोनों लीडरों को दिलवाऊँ, चौधरी आसर रज़ा साहब को और राना इसहाक साहब को। और मैं ये भी आपको ये बता दूं कि इस जलसा, ये ग्राउंड जो है ना, ये छोटा ग्राउंड नहीं, आपने देख लिया होगा, ये रेलवे ग्राउंड है, ये बहुत बड़ा ग्राउंड है। इसमें सियासी डरते हैं। तो मैं अल्लाह के फजल करम से, मैं उस अल्लाह की ज़ात गफूर रहीम है, उसको मतलब मद्देनज़र रखते हुए कि अल्लाह मेरे पे शफ़क़त करे कि मैं इंशाल्लाह ये ग्राउंड, इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो ये बहुत अच्छा एक लोगों का मजमा होगा, बहुत अच्छा जलसा होगा। बाकी आपने बताया है
کہ ادھر لان کس کس نے کرنا ہے، تو میں آپ کو بتا دینا ہوں، سب سے پہلے میں ڈوگر برادری سے شروع کرتا ہوں کہ آپ کو پتہ چل جائے۔ ڈوگر برادری سے سردار محمد یاسین ڈوگر، سابق چیئرمین جیتی والا، کیم شاہ والا، محمد عباس اور مستوال، بہت لمبی لسٹ ہے، تھوڑا سا میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ چودھری گور ہے، جٹ ہے، اور پوری میری جٹ برادری، میں سارے جٹ برادری کا مشکور ہوں، ہمارے بھائی ہیں، ہم دیکھو نا دل کھول کے ہم تسلیم کرتے ہیں ایک دوسرے کو، ہم نے مطلب کم ظرفی کا مظاہرہ کبھی نہیں کیا۔ ہم کہتے ہیں کہ جو بھی چودھری صاحب کے ساتھ آئے، سب سے پہلے مجھے اگر چودھری صاحب حکم کرے دا، رانا صاحب حکم کرے دا، تو میں اس کے پاس جاؤں گا۔ میں نہ تو میری ہے ہی نہیں، نہ تو ہم نے کرنی نہیں، ہم نے پیار کرنا ہے، محبت کرنا ہے۔ تو سیاسی میں کہتا ہوں کہ 1 گھنٹہ تھوڑا سا انتظار کر لیں، کیونکہ جہاں حاجی شبیر بھٹی صاحب نے، چیئرمین صاحب ہیں اور ایڈوکیٹ ہیں، تو سابق صدر بار چونیا کے بھی ہیں، انہوں نے بھی اعلان کرنا ہے۔ تو میں آپ کو مزید آگے ادھر جا کے بتاؤں گا کہ جن جن لوگوں نے اعلان کرنا ہے، بس جلسے میں آپ بھی ہوں گے، ہم بھی ہوں گے، تو آپ دیکھ لینا۔ اچھا، اکثر و بیشتر یہی ہوتا ہے کہ جو بندہ شمولیت کرتا ہے اس کا ہوتا ہے کہ لو جی نہیں جی میں جو ایم این اے ہیں جیسے رانا ساگ صاحب، نہیں جی میں تو ان کے ساتھ چلوں گا جی، نیچے جو چودھری حسن رضا، میں ان کے ساتھ نہیں جاؤں گا جی، میں تو ان کے ساتھ چلوں گا۔ یا کوئی ہوتا ہے نہیں جی میں تو حسن رضا کے ساتھ چلوں گا جی، میں رانا ساگ کے ساتھ میں نے نہیں چلنا، میں تو ان کے ساتھ چلوں گا۔ لیکن یہاں پہ یہ بڑی خوش آئند بات ہے، یہ بہت بڑی بات ہے کہ جو میاں باس جٹ صاحب ہیں، یہ دونوں یہ کمپلیٹ پینل جو ہے جس میں رانا اسحاق صاحب اور چودھری حسن رضا ان کا پینل ہے، یہ جو کمپلیٹ پینل ہے یہ ان کو سپورٹ کرنے جا رہے ہیں۔ اور جس طرح جو نام انہوں نے لیے ہیں، جو شمولیت کا اعلان کرنے جا رہے ہیں، جو نام لیے ہیں، آئی تھنک کہ یہ انہوں نے 6-7 ہزار ووٹ کا ہے، میرے خیال میں تو یہ 10 ہزار ووٹ سے بھی انکریز ہو جائیں گے جس طرح یہ نام لے رہے ہیں۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے۔ اور جو گراؤنڈ جو بتا رہے ہیں میاں صاحب، یہاں پہ جہاں پہ یہ جلسہ کرنے جا رہے ہیں، تو ناظرین وہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ اکٹھا ہوتے ہیں، وہ چھوٹا سا گراؤنڈ نہیں ہے۔ رانا ساگ صاحب آج سرپرائز کیا دے رہے ہیں آپ کے حلقے کو؟ رانا صاحب جی انشاءاللہ تعالیٰ ان کی کوشش ہے کہ وہ ان لوگوں کو، اس عوام کو، اس حلقے کو سرپرائز دیں گے، لیکن کیونکہ ابھی نیا نیا آپ کو بتایا ہے کہ نیا نیا سارا سسٹم ہے، اس میں وہ دیکھیں گے، کیونکہ ابھی تو ہر شے بننی ہے نا، ابھی تو بنے گی تو مطلب کوئی ایسی چیزیں ہیں۔ میں آپ کے توسط سے آپ اتنا بڑا جلسہ کرنے جا رہے ہیں، آپ کے توسط سے کچھ تو آج ہوگا۔ اچھا، میرے توسط سے یہ ہے کہ رانا صاحب ایک تو بڑی دیر کے بعد یہ ورکر ہے، یہ جو ہمارے سب بھائی ہیں جو مسلم لیگ کے ہیں، ان کے ساتھ ان کی ملاقات ہو جائے گی، مشاورت ہو جائے گی۔ دوسرا آپ کو میں نے بتایا کہ وفاقی پارلیمانی سیکرٹری بن چکے ہیں، اس کا بھی ایک اس کو کریڈٹ آنا چاہیے، اس کو خوش آمدید ہم کہیں گے۔ کام آپ 1 ماہ کے بعد مجھ سے پوچھیں تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کدھر کدھر ہو رہے ہیں، کیونکہ ابھی میں کو بتاؤں گا، ہو سکتا ہے کوئی پلینے کو اور ہو، تو اس میں ایسے کوئی الفاظ استعمال نہیں کر سکتا جس میں آپ بعد میں کہیں یار میاں صاحب آپ نے تو یہ بولا تھا اور رانا صاحب نے تو یہ کر دیا ہے۔ یہ کیونکہ ہم بھی پرانے ہیں، ہمیں بھی 30-35 سال سیاست میں ہو گئے ہیں، تو ہم کہتے ہیں کہ دیکھ کے جب کام ہو، سسٹم ہو، ایسا نہ ہو کہ ڈی پی ایس زندہ آباد، یونیورسٹی بن گئی، ڈی پی ایس بن گیا، مطلب کیا کیا پوسٹوں لگی، کیا کچھ بھی نہیں ہوا۔ کہتا ہوں کہ اس کا فائدہ نہیں ہوا، اس کا نقصان ہوا ہے۔ میں کہتا ہوں جب آپ کوئی کام کہیں گے، مطلب آپ اعلان کریں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر اس کو کرنا چاہیے۔ خالی تختیاں یا یہ فیس بک پہ یا سوشل میڈیا پہ یہ ساری چیزیں لگائیں گے، اگر کام ہی نہیں ہوگا تو حمید صاحب آپ خود دیکھیں، پھر ہم وام میں بھی جانا ہے، وام نے بتانا بھی آپ نے یہ بھی وعدہ کیا تھا، آپ نے یہ بھی وعدہ کیا تھا، تو پھر میں کہتا ہوں کہ ہم صلاح مشورہ کریں گے، اور کوئی پروجیکٹ بہت بڑا ہوا تو انشاءاللہ آپ سے ضرور شیئر کریں گے، پھر ہم کھلے دل سے آپ سے بات کریں گے انشاءاللہ۔ ہمارے ساتھ بشیر نمبردار صاحب جو ہیں وہ بھی یہاں پر موجود ہیں۔ میں آپ کی طرف آ رہا ہوں، یہ بتائیں کہ جو آج شمولیت کرنے آپ کا ایک بہت بڑا جو گروپ ہے،
आई थिंक हर मामले में आपकी मशावरत होती है, तो आज जो शमूलियत करने जा रहे हैं मियाँ साहब के साथ, आप भी, आपके जो साथी हैं वो भी शमूलियत करने जा रहे हैं, तो आपकी जो मशावरत के साथ सब कुछ हो रहा है कि या इसमें कोई आपने किसी ने को थोड़ा बहुत, नहीं जी हम इस पे मुतमिन नहीं हैं, सेटिस्फाइड नहीं हैं जी, को थोड़ी बहुत तो जो हुई हो, या आप सब लोग जो हैं, सब दोस्त जो हैं बड़े मुतफिक हैं इस बात? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमीद कसूरी साहब, आपकी बहुत मेहरबानी जनाब, आपने हमें इतना कीमती वक्त जो है ना वो हमें दिया, तो हमारा भी आगे जलसा है। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ मियाँ अब्बास और जितने हमारे ये दोस्त भाई हैं, कि एक हमारा तल्लक है 40 साल से, हम इकट्ठे बचपन ही हमने इकट्ठा गुजारा है, सियासत भी हमने इकट्ठी की है। तो ये बस एक दफ़ा जो है ना इन्होंने कहा कि नई तब्दीली आ रही है इस मुल्क में, तो तब्दीली के नारे पर जो है ना मियाँ अब्बास अली और फिर इसके साथ और काफ़ी दोस्त ये चले गए तब्दीली में। हम तो उसी लकीर के फ़कीर हैं, हम तो हमने तो वो नून लीग थी, ये भी हमारा भाई नून लीग में था, लेकिन इसने जब वो देखे ना कि भी बहुत बहुत नारे लग रहे हैं, तो भी चलो जी नाले कोई आवाम के काम होंगे, मसले मसाइल ठीक होंगे, लेकिन वो जब नहीं हुए तो इनसे हमारी मुशावरत हुई। इन्होंने कहा यार भाई इधर तो हमारे कोई इज़्ज़त नहीं है, तो इनकी मेहरबानी है, ये फिर सारे दोस्त जो है ना वापस अपने घर की तरफ लौट आए हैं। तो इंशाल्लाह वक्त के साथ साथ जो है ना वो आपको हम हर चीज़ बताएंगे। हमारे जो राणा इसाक साहब हैं सदाबहार MNA हैं, तो अच्छी शख्सियत। आसन खान रज़ा साहब जो हैं ये भी अच्छी शख्सियत है। तो इंशाल्लाह कोई वक्त में कभी कोई कमी कुताहियाँ थी, लेकिन अब इस वक्त जो है ना वो बिल्कुल बेहतरीन लीडर है। नंबरदार साहब जो हैं ये भी इनके साथ इनकी शमूलियत के साथ मुतफिक हैं, और ये इनकी जो जितने ये दोस्त हैं, साथी हैं, सबकी मशावरत के साथ ये सारा मामला हो रहा है। मायूस ये भी हैं, मायूस बास जट साहब भी हैं, और इनके साथ जो साथी होंगे वो भी मायूस ही होंगे। PTI की गवर्नमेंट गुजरी है, ना तो उन्होंने कोई काम किया, ना उन्होंने जो उनके जो वादे थे वो धड़े के धड़े रह गए। वो मैं सब ये बताएं कि राणा इसाक साहब को सदाबहार उसको MNA इसलिए कहते हैं कि पीछे देख ले ना, पीछे कितना बड़ा भूचाल आया था PTI का, लेकिन वो फिर भी जीत गया। तो वो फिर भी जीत गए, पीछे भी जीत गए, तो सदाबहार है, आगे भी उसने जीतना है। तो उसका एक लफ्ज़ तो बनता है ना जी, सदाबहार है जी, सदाबहार। मैंने कहा जब आप जैसे दोस्त साथ हैं, तो ये नाज़रीन अभी जो तब्दीली पर तब्दीली, ये जो अभी जो सिलसिला चल रहा है, ये जो पहले थी सिर्फ तब्दीली, अब जो सूरत हाल है वो है तब्दीली पर तब्दीली, के जितने दोस्त साथ थे, जिनके साथ साबिक वादे वईद किए थे, जिनकी वफा नहीं हो सकी, वो मायूसी के साथ आज दोबारा फिर नून लीग की जानिब आ चुके हैं। और इनको ये पता है कि ये जो नून लीग की जमात है, ये जो कैंडिडेट हैं नून लीग के, राणा इसाक साहब हैं, चौधरी आसन रज़ा खान साहब हैं, ये इनकी तवक्कुआत पर पूरा उतरेंगे। जो जलसा है वो भी हम आपको दिखाएंगे, जिसमें आज हज़ारों की तादाद में लोग शामिल होंगे, शमूलियत करेंगे, तो वो जलसा जो है वो भी आपको हम ऑनलाइन दिखाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वो जमात है जिसने हमारे पाकिस्तान को अंधेरों से निकाला और रोशनियों की तरफ लेके आए। जैसे 2018 में मैंडेट चुराया गया था और मुल्क को मुख्तलिफ सज़ाओं में धकेला गया है, गरीब अवाम को सज़ाएँ दी गई हैं, और इंशाअल्लाह ताला अब मुस्लिम लीग नून का दौर आ गया है, और इंशाअल्लाह मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज दिन रात एक कर रहे हैं, और गरीब आवाम के लिए सहूलतें हैं। जैसा कि पिछले दिनों में एक अहम ऐलान वज़ीर आला की तरफ से हुआ है कि बिजली 100 यूनिट तक सस्ती हो रही है, और आइंदा इंशाअल्लाह आने वाले हफ़्तों में पेट्रोल भी सस्ता होगा और तमाम चीज़ें सस्ती होगी। हम राणा मोहम्मद इसाक खान पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी ख़जाना और चौधरी आसन रज़ा खान साहब का पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी पंजाब, उनके इस्तकबाल के लिए यहाँ जमा है। और कंगनपुर में आज बहुत बड़ा जलसा हो रहा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का, जिसमें बहुत सारी पार्टियाँ जो हमें आज ज्वाइन करेंगे। राणा मोहम्मद इसाक खान MNA वफाकी वज़ीर और जनाब चौधरी आसन रज़ा खान एक्स पार्लियामानी सेक्रेटरी पंजाब, जो आज एक बहुत बड़ा दंगल लगाने वाले हैं, दंगल जो आज तारीख़ रकम करेगा कंगनपुर की हिस्ट्री में,
लोग देखेंगे और इंशाल्लाह आवाम हाशा शिकार उठेगी कि ये नून लीग ने ऐसा झटका दिया है जो तारीख़ में कभी नहीं होगा। और इतने समाजी, शख्सी और बहुत बड़े ज़िम्मेदार लोग आज शमूलियत करेंगे। आज तारीख़ रकम होगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। हम जो हमारे साथी दूसरी पार्टी के साथ है, उन हमारी क़यादत को देखकर नून लीग को हमारे साथ वो ऐलान करा जाता है। इस मौजू पे हमारा जलसा हो रहा है और काफ़ी इलाके के शख्सियत, चेयरमैन और सियासी रहनुमा मुस्लिम लीग नून का इतने जनाब ऐलान कर रहे हैं। और चौधरी आसर रजा साहब नू और राना साग साहब नू और मियाँ शहबाज शरीफ साहब नू और मियाँ नवाज शरीफ साहब नू अपना कैद मनते हैं। हम आपको बरादराना काफ़िले में शामिल होने पर खुश आमदीद कहते हैं और आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने इतना अच्छा प्रोग्राम अरेंज किया। अस्सलाम जी। में रंग भरे बातें नो बहार चले, चले भी आओ कि गुलशन का कारोबार चले। आपकी भरपूर तालियों में मियां अब्बास अली जट साहब, भरपूर क्लैपिंग इनके लिए। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बादु, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं कैद मोहतरम जनाब राना इसाक साहब का शुक्रगुजार हूँ। चौधरी आसर रजा का हमारे भाई हैं, हम उनके भी शुक्रगुजार हैं। जितने भी हमारे भाई हैं, बहुत ज़्यादा चेयरमैन, ये सारे मेरे भाई हैं। ये जितने भी लोग पंडार में आएंगे सारे मेरे भाई हैं। तो मैं इन सब का शुक्रगुजार हूँ। तो अल्लाह ताला आपको खुश रखे। तो मैं राना साहब और चौधरी आसर रजा साहब की इजाज़त से जो मेरे पैनल के मेरे साथ जो है, मैं चाहता हूँ कि मैं उनको इधर बुला के अब इनके सामने शमूलियत का ऐलान करूं। तो सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम सारे भरावां नूं, ਉਹ ਛੋਟਿਆਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਵੱਡਿਆਂ ਤੱਕ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ। ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਉਹ ਛੋਟੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਧੁੱਪ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਇੱਜ਼ਤ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦਵਾਈ ਏ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਅਸੀਆਂ 'ਚ ਬਹਿਣ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕੜਮੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਕਰਮਾਂ ਵਾਲੇ ਜੀ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਆ ਭਾਗ ਲੱਗੇ ਨੇ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਨਾਲ ਲੱਗਦੇ ਹੀ ਰਹਿਣਗੇ। जे उन्हें आख्या जे रब मिलता नात्या धोत्या ते मिलता डड्डा मच्छियां जेड़े पानी च रहिंदे ने, ते जे रब मिलता वाल वधाया ते मिलता ससियां ले लिया जिन्हां नाल कतीरा कैंची नहीं लगदी।
انہیں اے جیل آپ ملدا جتیاں ستیاں تے ملدا ٹگیاں کھسیاں جنہاں چ ہمت ہی نہیں ہوندی انہیں اے رب انہاں نوں ملدا جنہاں دیاں نیتاں اچھیاں نمبردار بشیر ساڑھے تو دا سانجا بیلی ہے تے اے سارا کریڈر اینوں جاندا ہے ہمارے سب کے دلوں کی دھڑکن نواز شریف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے معزز قائدین رانا محمد اسحاق صاحب, چودھری محمد احسن رضا خان صاحب, حسن اسحاق صاحب, باقی معززین جو اسٹیج تے بیٹھے ہیں سارے خوش آمدید, اور جو بھی میرے بھرا بزرگ دوست پنڈال دے موجود نے سارے السلام علیکم. پہلے بھی مسلم لیگ نون دے نال ہی ساں تے اج بھی مسلم لیگ نون دے نال ہی ہاں. پاکستان مسلم لیگ زندہ باد, رانا اسحاق زندہ باد, چودھری حسن رضا خان زندہ باد. کیسے کامیاب ہو گیا؟ اس وقت میں ان کو کہتا تھا یار کہ نون لیگ کا 2002 میں کوئی ٹکٹ لے لو, تو بڑے بڑے چودھری کہتے تھے کہ نہیں جی اسی یہ ٹھانے نہیں جانا. تو خدا کی قسم آج دیکھو اللہ کا کتنا کرم ہے کہ وہی بڑے بڑے چودھری لائن لگا کے میرے پیچھے بیٹھے ہوتے ہیں کہ نون لیگ کا ٹکٹ خدا کا کرنا. محترم دوستو, 2018 کا ووٹ آپ نے کمال مہربانی کی, وہ ووٹ مجھ پہ قرض ہے آپ کا, لیکن 4 سال پی ٹی آئی کی حکومت رہی, انہوں نے سوائے کمیشن لینے کے کام کیا ہے. آپ یقین جانیں کہ جو پی ٹی آئی کی حکومت تھی وہ تو صرف 2 ووٹوں پہ کھڑی تھی, اور ہماری تو منتیں کی جا رہی تھی کہ اگر آپ پی ٹی آئی میں شامل ہو جائیں تو ہم آپ کو اربوں روپے کا فنڈ دیتے ہیں. میں نے ووٹ تو لیا تھا نواز شریف کے نام پہ, میں نے ووٹ تو لیا تھا مسلم لیگ نون کے نام پہ, تو میں کس طرح اپنا ضمیر بھیج دیتا, کس طرح آپ کے ووٹ بھیج دیتا. میں نے لاکھوں نہیں کروڑوں کا نقصان برداشت کیا ہے, میں نے انکوائریاں بھگتی ہیں, میں نے پرچے بھگتے ہیں, میں نے جیلیں بھی دیکھی ہیں, لیکن خدا کی قسم نہ اپنا ضمیر بیچا ہے نہ آپ کے ووٹ بیچے ہیں. بہت سختیاں برداشت کی ہیں, لیکن میں نے کنگن پور کے منہ پہ لوٹے کا داغ نہیں لگنے دیا. جو 1 سالہ حکومت مسلم لیگ نون کو ملی ہے, بلکہ تمام پارٹیاں اس میں شامل ہیں, اس میں مسلم لیگ نون ہے, پاکستان پیپلز پارٹی ہے, جمعیت علماء اسلام ہے, ایم کیو ایم ہے, اور پاکستان کی جو خیر خواہ قوتیں ہیں انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اگر ان تمام سیاسی جماعتوں نے اتحاد کر کے اس عمران خان جو یہودی لابی کا بندہ ہے اسے حکومت نہ چھڑوائی تو خدا کی قسم یہ ملک دیوالیہ ہو جاتا, آج ملک کا حال سری لنکا والا ہو جاتا. آپ نے دیکھا ہے کہ مہنگائی پچھلے 4 سالوں میں ہوئی ہے, اب مسلم لیگ نون کو بڑے سخت فیصلے لینے پڑے ہیں. 60 روپے ڈیزل اور پیٹرول پڑا ہے. آپ سوچیں کہ ہم یا تو اپنی سیاست بچاتے یا پاکستان کو بچاتے. عرب آ جائے لیکن ہم نے پاکستان بچانا ہے. اس شرط پہ یہ حکومت لی ہم نے کہ ہم نے ملک بچانا ہے, کیونکہ یہ ملک ہمارا ہے, یہاں ہم نے رہنا ہے. ہمارے آنے والی نسلوں کا مستقبل اس ملک سے وابستہ ہے. اگر اس کو یہی دیوالیہ ہو گیا یا یہی کسی یہودی لابی کے ہاتھ میں چلا گیا تو آنے والی نسلیں کیا کہیں گی؟ یہ جو مشکل فیصلے ہوئے ہیں ہم نے ملک کو دیوالیہ ہونے سے تو بچا لیا ہے, لیکن مہنگائی کو بھی انشاءاللہ ابھی صرف 6 ہفتے ہوئے ہیں اس حکومت کو آئے, ابھی 6 مہینے دیں آپ کو انشاءاللہ یہاں پیٹرول بھی کم قیمت پہ ملے گا, ڈیزل بھی کم قیمت پہ ملے گا, آپ کو ساری کھانے پینے والی چیزیں کم قیمت پہ ملیں گی. یہ جو مشکل فیصلے کیے ہیں
یہ جو مسلم لیگ نون نے اور تمام پارٹیز نے مل کے جو پاکستان کی محب وطن پارٹیاں ہیں مل کے یہ فیصلہ کیا ہے تو اس ملک کو بچانے کے لیے کیا ہے. آپ چند دنوں کی سختی کی بات ہے، انشاءاللہ مہنگائی آپ کو کم ہوتی ہوئی نظر آئے گی اور ترقیاتی کام بڑی رفتار سے ہوتے نظر آئیں گے. میں ایز اے ایم این اے میں ورکر آدمی ہوں. میں نے ہمیشہ اپنے بھائیوں دوستوں کے ساتھ کھلی گپ شپ ان کے ساتھ آنا جانا. کبھی میں نے یہ نہیں سمجھا کہ میں ایم این اے ہوں، پاکستان کے سب سے بڑے ایوان میں بیٹھتا ہوں. خدا کی قسم اگر میرے غریب دوست باہر برآمدے میں پنکھے کے نیچے بیٹھے ہیں تو میں بھی ان کے ساتھ ہی بیٹھا ہوتا ہوں. میں کوئی اے سی میں نہیں بیٹھتا ہوں. اگر میں اے سی میں بیٹھا ہوں تو وہ بھی میرے ساتھ بیٹھے ہیں. میں اپنے دوستوں کے دکھ اور درد کا ساتھی ہوں. میں مانتا ہوں کہ یہ جو 4 سال آپ کا ووٹ مجھ پہ قرض ہے، میں نے اس 1 سال کی حکومت کو 5 سال کی حکومت بنانا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز صاحب نے مجھے بلایا، انہوں نے کہا جی بھی ہے، اس نے پارٹی کے لیے بڑی سختیاں کاٹی ہیں. محترم دوستو، میں نے ان کو کہا کہ 50 کروڑ روپے آپ ایسے نزا کو دیں اور اس سے سکیمیں لیں اور وہ 50 کروڑ روپے کے کام کریں، باقی 50 کروڑ. محترم دوستو، ایسا فیصلہ تو وہی شخص کر سکتا ہے جس کو نہ کمیشن کا لالچ ہو، نہ ٹھیکوں کا لالچ ہو، نہ کوئی طمع ہو، صرف دوستوں کی خوشنودی حاصل ہو. اور اب بھی 2 کروڑ روپے کے کام ہو رہے ہیں کنگن پور میں. فیصل رضا کوارڈینیٹر ہے، بڑا اچھا بچہ ہے، ہمارا بھتیجا ہے. خدا کی قسم میں نے اس کو بلا کے کہا، میں کہا فیصل جا کے آپ کام کرواؤ، کیونکہ کنگن پور کی گلیوں کو جتنا آپ جانتے ہو میں نہیں جانتا. جہاں جہاں بھی کام ہونے والے آپ کام کرواؤ، لیکن بیٹا کمپلینٹ نہیں آنی چاہیے. تو اب بھی یہ میں کہتا ہوں کہ مجھ میں اور ایسا نظام میں کوئی فرق نہیں ہے. جو میرا 50 کروڑ روپے ہے وہ ایسا نظام کا ہے، جو ایسا نظام کا ہے میرا ہے. ہم نے مشترکہ ترقی کرنی ہے اور میں نے اپنے پچھلے حلقہ میں ترقیاتی کاموں کا ریکارڈ قائم کیا ہے. میری مائیں بہنیں جو 75 سال سے لکڑیاں جلا جلا کے جن کی آنکھیں خراب ہو گئی تھی، میں نے 150 دیہات میں سوئی گیس دی ہے اپنے حلقے میں سابقہ میں. کوئی ترقی کرے گا، کوئی ملکی لیول پہ جا کے میرے شہر کنگن پور کا نام روشن کر دیتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ میں نے تحصیل چنیا کے عوام کے لیے اپنی نمائندگی کا حق ادا کرا. محترم دوستو، پہلے وہ سب سے نون لیگ میں آئے، پھر پیپل پارٹی میں چلے گئے، پھر کاف لیگ میں چلے گئے، اور وہ مولانا صاحب جو میرے مقابلے میں الیکشن لڑتے ہیں، میں نے ان کی خود تقریریں سنی ہیں. 2013 میں وہ کاف لیگ کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑتے تھے اور کہتے تھے جو بندہ پی ٹی آئی کو ٹکٹ دے گا اس کا تو نگاہ ہی ٹوٹ جانا ہے. تو مولوی صاحب سے میں پوچھتا ہوں آپ اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ آپ نے تو الیکشن لڑ لے ہوتے ہیں. ان لوگوں